उर्दू सबसे मीठी ज़बान है, या उर्दू कम लफ्ज़ों में भी बहुत सारी मतलब एक जिसको कह सकते हैं कि भाई एक जान रखती है कि बहुत सारी कम लफ्ज़ों में बहुत सारी चीज़ें या बहुत डीपली बहुत गहराई से कुछ अपनी बात रखने में अगर कुछ भाषा का इस्तेमाल करना है तो वो उर्दू है। और उर्दू भाई हम लोग तो अपने फादर को भी देखते थे, वो भी उर्दू लिखते थे, और उर्दू एक आम बोलचाल में भी उसका अभी तक भी बहुत इस्तेमाल होता है। और ठीक है, सरकारें इसको प्रमोट करें, वो अच्छा है और करनी चाहिए। और इन्हें जो भी मतलब इस तरीके से, इस नज़रिए से, इस तंग नज़रिए से ना देखा जाए कि ये किसकी भाषा है, किसकी हिंदू है या मुस्लिम है या क्या है। इसको एक मतलब, और इससे कोई सरकारें प्रमोट करें वो अच्छा है, लेकिन ये भी नहीं है कि ये किसी की मोहताज है। ये तो एक आम, अगर लोग इसको बोलते हैं या एक मतलब हमारा डायलॉग, जो हमारी बातचीत एक दूसरे से कन्वे होती है, ये तो जरूरी है कि हम लोग खुद जिंदा रखें इसको। सरकारों का अपना एक रोल हो सकता है। एक छोटी सी गज़ल आप हजरात के समातों के हवाले। गज़ल का मतलब समात फरमाए कि सितारे गिनती रहती है नज़र, गिनती रहती है नज़र जब तुम नहीं होते। सितारे गिनती रहती है नज़र जब तुम नहीं होते, बड़ी मुश्किल से होती है सहार जब तुम नहीं होते। नवाज, सितारे गिनती रहती है नज़र जब तुम नहीं होते, बड़ी मुश्किल से होती है सहार जब तुम नहीं होते। और ये शेर भी देखें कि चमन में फूल महकें या सितारे नूर बरसाएं, चमन में फूल महकें या सितारे नूर बरसाएं, हमें रहती नहीं अपनी खबर जब तुम नहीं होते। चमन में फूल महकें या सितारे नूर बरसाएं, हमें रहती नहीं अपनी खबर जब तुम नहीं होते। और बतौर ख़ास ये शेर भी देखे हैं कि जबीन शौक़ भी हैरान रहती है तुम्हारे बिन, जबीन शौक़ भी हैरान रहती है तुम्हारे बिन, दुआओं में नहीं होता असर जब तुम नहीं होते। जबीन शौक़ भी हैरान रहती है तुम्हारे बिन, दुआओं में नहीं होता असर जब तुम नहीं होते। और ये शेर भी देखें कि शरीके ज़ीस्त को आखिर कहाँ पर छोड़ आए हो, शरीके ज़ीस्त को आखिर कहाँ पर छोड़ आए हो, ये मुझसे कहती है रहगुज़र जब तुम नहीं होते। शरीके ज़ीस्त को आखिर कहाँ पर छोड़ आए हो, ये मुझसे कहती है रहगुज़र जब तुम नहीं होते। और बतौर ख़ास ये शेर भी कि मेरी चश्मे तमन्ना जिनको ख्वाबों से सजाया था, मेरी चश्मे तमन्ना जिनको ख्वाबों से सजाया था, वो बरसाती हैं अश्कों के गौहर जब तुम नहीं होते, वो बरसाती हैं अश्कों के गौहर जब तुम नहीं होते। और ये शेर भी देखिए कि खुदा के वास्ते इतना तो तुम आकर बता जाओ, खुदा के वास्ते इतना तो तुम आकर बता जाओ, हमारी आँख क्यों रहती है तर जब तुम नहीं होते। खुदा के वास्ते इतना तो तुम आकर बता जाओ, हमारी आँख क्यों रहती है तर जब तुम नहीं होते। और आखिरी शेर सुनिए कि चमन को भी तुम्हारे हिज्र का एहसास है शायद, चमन को भी तुम्हारे हिज्र का एहसास है शायद, नहीं खिलता कोई गुल, नहीं खिलता कोई गुल शाख पर जब तुम नहीं होते। चमन को भी तुम्हारे हिज्र का एहसास है शायद, नहीं खिलता कोई गुल शाख पर जब तुम नहीं होते। सितारे गिनती रहती है नज़र जब तुम नहीं होते, बड़ी मुश्किल से होती है सहार जब तुम नहीं होते। शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। सदर मोहतरम की इजाज़त चाहता हूँ और उर्दू की इस खूबसूरत महफ़िल के लिए आप सभी को मुबारकबाद पेश करता हूँ। आज हमारे आम गुफ्तगू से उर्दू गायब हो रही है और तलफ़्फ़ुज़ तो मोस्टली लोगों के ख़राब हो चुके हैं। एक शेर मुझे याद आ रहा है, अनवर जलालाबादी एक मेरे दोस्त थे, वो एक शेर कहते हैं कि चाँद को देखकर एक आह भरी है शब ने, चाँद को देखकर एक आह भरी है शब ने, तारे बेकार में खुश हैं कि इधर देखा है,
شین کو سین پڑھا ہے کسی نے محفل میں، تینوں نقطوں نے حقارت سے ادھر دیکھا ہے۔ آئیے ایک غزل پڑھتا ہوں، اس کے بعد اجازت آپ لوگوں کو بھی سننا ہے۔ کہتا ہوں کہ سخن میں عیب کو جب سے حلال دیکھا ہے، سخن میں عیب کو جب سے حلال دیکھا ہے، غزل کی آنکھ میں ہم نے ملال دیکھا ہے۔ سخن میں عیب کو جب سے حلال دیکھا ہے، غزل کی آنکھ میں ہم نے ملال دیکھا ہے، کلر بدلتے ہوئے اس کا گال دیکھا ہے، کلر بدلتے ہوئے اس کا گال دیکھا ہے، سفید پھول محبت میں لال دیکھا ہے، سفید پھول محبت میں لال دیکھا ہے۔ بہت شکریہ۔ سفید پھول محبت میں لال دیکھا ہے، یہ شعر خاص طور پر محسن صاحب بیٹھے ہیں، شعر خاص طور پر سماعت کیجئے۔ سفید پھول محبت میں لال دیکھا ہے، کلر بدلتے ہوئے اس کا گال دیکھا ہے، سفید پھول محبت میں لال دیکھا ہے، تم اپنے گھر کا ادب مت بیاں کرو میں نے، تم اپنے گھر کا ادب، تم اپنے گھر کا ادب مت بیاں کرو میں نے، تمہارے گھر میں کتابوں کا حال دیکھا ہے۔ تم اپنے گھر کا ادب مت بیاں کرو میں نے، تمہارے گھر میں کتابوں کا حال دیکھا ہے، میں تم کو عشق کے پیغام کیسے بھیجوں گا، میں تم کو عشق کے پیغام کیسے بھیجوں گا، تمہاری چھت پہ کبوتر نے جال دیکھا ہے، میں تم کو عشق کے پیغام کیسے بھیجوں گا، تمہاری چھت پہ کبوتر نے جال دیکھا ہے، اس آئینے کی نگاہیں تلاشتی ہیں تمہیں، اس آئینے کی نگاہیں تلاشتی ہیں تمہیں، جس آئینے نے تمہارا جمال دیکھا ہے، اس آئینے کی نگاہیں تلاشتی ہیں تمہیں، جس آئینے نے تمہارا جمال دیکھا ہے۔ اور شعر خاص طور پر ابھی چراغ ہوا سے بچا بھی سکتے ہو، ابھی چراغ ہوا سے بچا بھی سکتے ہو، ابھی تو خواب میں تم نے زوال دیکھا ہے، ابھی چراغ ہوا سے بچا بھی سکتے ہو، ابھی چراغ ہوا سے بچا بھی سکتے ہو، ابھی تو خواب میں تم نے زوال دیکھا ہے۔ وہ شخص عشق کی لذت سمجھ نہیں سکتا، وہ شخص عشق کی لذت سمجھ نہیں سکتا، بغیر ہجر کے جس نے وصال دیکھا ہے، بغیر ہجر کے جس نے وصال دیکھا ہے۔ بہترین شاعری سے نواز رہے تھے محترم معراج بجنوری صاحب۔ آئیے اس سے پہلے کہ کسی بڑے فنکار کو زحمت دی جائے، چند اشعار آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ کریں۔ عرض کیا ہے کہ اپنا تو بس کام محبت، اپنا تو بس کام محبت، صبح محبت شام محبت، صبح محبت شام محبت۔ اور شعر دیکھیے کہ صبح محبت شام محبت، اور طنز کسی کا ڈسنے لگا ہے، طنز کسی کا ڈسنے لگا ہے، بڑھ کے مجھ کو تھا محبت، طنز کسی کا ڈسنے لگا ہے، بڑھ کے مجھ کو تھا محبت، اور میرا فسانہ میری کہانی جب بھی لکھو تم، میری کہانی جب بھی لکھو تم، رکھنا اس کا نام محبت، میری کہانی جب بھی لکھو تم، رکھنا اس کا نام محبت، اپنا تو بس کام محبت، صبح محبت شام محبت۔ اپنی حاضری درج کرا دیتا ہوں، اور یہ تو خیر تمہارا فرمائش قطع ہے، پیش کر رہا ہوں کہ اپنے ہونٹوں کی ایک ہنسی رکھ دو، اپنے ہونٹوں کی ایک ہنسی رکھ دو، میرے کمرے میں روشنی رکھ دو، اپنے ہونٹوں کی ایک ہنسی رکھ دو، میرے کمرے میں روشنی رکھ دو، بات حق کی میں کہہ ہی جاؤں گا،
बात हक की मैं कह ही जाऊंगा, चाहे गर्दन पे तुम छुरी रख दो, चाहे गर्दन पे तुम छुरी रख दो। और ये शेर हमारे छोटे भाई मेराज को बहुत पसंद है कि मुझको मजबूरियों ने घेरा है, मुझको मजबूरियों ने घेरा है, तुम मेरा नाम मतलब ही रख दो। मुझको मजबूरियों ने घेरा है, तुम मेरा नाम मतलब ही रख दो। ये मुकम्मल हुई गज़ल आसिफ, अब रदीफ और कुछ नहीं रख दो। और एक शेर, छोटी सी गज़ल के 2-3 शेर के, ज़रा हक बात पर लब खोलने से, ज़रा हक बात पर लब खोलने से सभी दुश्मन हुए सच बोलने से, सभी दुश्मन हुए सच बोलने से। हवा से डर रहे हैं क्यों परिंदे, उड़ानों के लिए पर तोलने से। और शेर देखें कि गलत फहमी है तो आप बात कर ले, गलत फहमी है तो आप बात कर ले, गिरा खुलती है प्यारे खोलने से। सदर मोहतरम से इजाज़त। डॉक्टर साहब, ये प्रोग्राम का मौजू था कौमी यकजहती, तो उसी से मुतालिक एक क़त्ल से अपनी बात शुरू करता हूँ। नफ़रतों की तिजारत बहुत हो चुकी, नफ़रतों की तिजारत बहुत हो चुकी, कोई उतरे फरिश्ता मोहब्बत का। नफ़रतों की तिजारत बहुत हो चुकी, कोई उतरे फरिश्ता मोहब्बत का। अब हर बशर भाईचारे का कलमा पढ़े, हर बशर भाईचारे का कलमा पढ़े, हो चलन एकता की तिलावत का। हो चलन एकता की तिलावत का। और गज़ल के 2-4 शेर जहाँ जहाँ से मुझे याद आ रहे हैं। मुखालिफ भी सिफारिश कर रहा है, मुखालिफ भी सिफारिश कर रहा है, बड़ी मजबूत साजिश कर रहा है। मुखालिफ भी सिफारिश कर रहा है, बड़ी मजबूत साजिश कर रहा है। तरीक़ा है ये उसकी दुश्मनी का, तरीक़ा है ये उसकी दुश्मनी का, नवाजिश पर नवाजिश कर रहा है। मज़लूम के होंठों पे हंसी ढूंढ रहा है, मज़लूम के होठों पे हंसी ढूंढ रहा है, अय्यार है सहरा में नमी ढूंढ रहा है। मज़लूम के होठों पे हंसी ढूंढ रहा है, अय्यार है सहरा में नमी ढूंढ रहा है। कर दूँ न उजागर मैं कहीं उसकी कमी को, कर दूँ न उजागर मैं कहीं उसकी कमी को, इस वास्ते वो मुझ में कमी ढूंढ रहा है। कर दूँ न उजागर मैं कहीं उसकी कमी को, इस वास्ते वो मुझ में कमी ढूंढ रहा है। और मेरा ताल्लुक़ गांव से है। किस प्यार से कहती हैं मेरे गांव की यादें, किस प्यार से कहती हैं मेरे गांव की यादें, क्यों शहर में पगले तो खुशी ढूंढ रहा है। किस प्यार से कहती हैं मेरे गांव की यादें, क्यों शहर में पगले तो खुशी ढूंढ रहा है। और हसास हूँ मर जाऊँगा लहजे की तपिश से, हसास हूँ मर जाऊँगा लहजे की तपिश से, किस वास्ते बंदूक को छुरी ढूंढ रहा है, किस वास्ते बंदूक को छुरी ढूंढ रहा है। और एक गज़ल के 2-4 शेर और हाजिर हैं। हम फ़कीरों की जहाँ से भी सवारी निकली, हम फ़कीरों की जहाँ से भी सवारी निकली, तेरगी खाक हुई सुबह सुहानी निकली, तेरगी खाक हुई सुबह सुहानी निकली। और हम समझते रहे बरसों जिसे राधा अपनी, हम समझते रहे बरसों जिसे राधा अपनी, वो किसी और के मुरली की दीवानी निकली, वो किसी और की मुरली की दीवानी निकली। और इसी गज़ल का ये शेर बतौर ख़ास इकबाल साहब देखिएगा। लज़्ज़ते इश्क को चखना तो रहा दूर की बात, लज़्ज़ते इश्क को चखना तो रहा दूर की बात, सिर्फ मफ़हूम समझने में जवानी निकली, सिर्फ मफ़हूम समझने में जवानी निकली। और मैं पत्रकार हूँ तो 1-2 शेर पत्रकारिता से मुताल्लिक़ भी सुनाना चाहूँगा। खुद ही मुजरिम, खुद ही शाहिद, खुद ही फैसल हो गया, खुद ही मुजरिम, खुद ही शाहिद, खुद ही फैसल हो गया। सीधा सच्चा आदमी था
ٹی وی چینل ہو گیا. سیدھا سچا آدمی تھا، ٹی وی چینل ہو گیا. اور ایک جھوٹا روز کرتا ہے جہازوں میں سفر، ایک جھوٹا روز کرتا ہے جہازوں میں سفر، اور سچی بات کہنے والا پیدل ہو گیا، اور سچی بات کہنے والا پیدل ہو گیا. ایک غزل کے 2-4 شعر اور دیکھ لیجیے گا. یہ سچ ہے موتیوں کو ہم کبھی پتھر نہیں کہتے، خاص طور سے دینے کی کوشش. یہ سچ ہے موتیوں کو ہم کبھی پتھر نہیں کہتے، جو افضل ہیں وہ افضل ہیں انہیں کمتر نہیں کہتے. جو افضل ہیں وہ افضل ہیں انہیں کمتر نہیں کہتے. اور گزر جاتی ہیں سالوں سال گھر کو گھر بنانے میں، گزر جاتے ہیں سالوں سال گھر کو گھر بنانے میں. کسی بھی 4 دیواری کو یوں ہی گھر نہیں کہتے، کسی بھی 4 دیواری کو یوں ہی گھر نہیں کہتے. اور آخری شعر اس طرح ہے: ستمگر کو ستمگر ہم علل اعلان کہتے ہیں، ستمگر کو ستمگر ہم علل اعلان کہتے ہیں. کسی بلی کے بچے کو کبھی اجگر نہیں کہتے، کسی بلی کے بچے کو کبھی اجگر نہیں کہتے. بہترین کلام سے نواز رہے تھے محترم مرغوب رحمانی صاحب. حاضرین کرام، جیسا کہ آج کا یہ پروگرام شعری محفل بھی اپنے اختتام کو پہنچ رہا ہے، اس کے لیے میں اظہار تشکر کے لیے، آج کے اس پروگرام کے اظہار تشکر کے لیے محترمہ ریحانہ فاطمہ صاحبہ جو سوسائٹی کی صدر ہیں، ان سے گزارش کروں گا کہ وہ آئیں اور اپنے مہمانوں کا اور اپنے تاثرات کا اظہار کر دیں. جناب صدر ڈاکٹر محمد اقبال صاحب مالیہ کوٹلہ، جناب مہمان خصوصی محترمہ روچی ویرا صاحبہ رکن پارلیمنٹ، اعزازی مہمان جناب خورشید محسن زیدی صاحب، ایک روزہ سیمینار میں تشریف لا کر ہماری حوصلہ افزائی فرمانے والے قابل صد احترام معزز حضرات، میں قلیل میموریل ویلفیئر سوسائٹی کی جانب سے آپ سب حضرات کا صمیم قلب سے شکریہ ادا کرتی ہوں کہ آپ نے ہماری مختصر سی تزئین درخواست پر اس تقریب میں شامل ہو کر ادب نوازی کا ثبوت دیا ہے. یہاں سب حضرات جن کا فرداً ذکر کرنا شاید ممکن نہ ہو، میں ان سب کے تئیں اظہار تشکر کرتی ہوں اور امید کرتی ہوں کہ مستقبل میں بھی ہماری تقاریب میں شامل ہو کر اپنے مفید مشوروں سے نوازتے رہیں. شکریہ.